अब बिला ताखीर मैं जिस शख्सियत को, जिस नौजवान को तिलावत कलाम पाक के लिए माइक पर दावत देने लगा हूँ, कई आलमी अवार्ड वो अपने नाम कर चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही खूबसूरत आवाज़ दी है। मेरी मुराद पहली मर्तबा जामिया कंजुल उलूम ईदगाह कस्बा गुजरात की स्टेज पर तशरीफ लाने वाले फ़ख्र पाकिस्तान ज़ीनतुल कुर्रा जनाब कारी अब्दुल रशीद साहब आप लाहौर, मैं मुल्तमिस हूँ माइक पर तशरीफ ला करके हम सब सामिईन के दिलों को अपनी खूबसूरत तिलावत और आवाज़ से मुनव्वर फरमाएंगे। मैं अपने नौजवानों का भी शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने सोशल मीडिया पर माशाल्लाह जामिया कंजुल उलूम की इस आलमी इज्तिमा को बहुत ज़्यादा कवरेज दी। मेरे पास अल्फाज नहीं है। यकीन करें कि जब हम फेसबुक और सोशल मीडिया खोलते थे हर तरफ जामिया कंजुल उलूम लगी हुई थी। और इस मौका पर मैं ये भी ऐलान करना चाहता हूँ कि हमारे जामिया का अल-कंज़ मीडिया के नाम से फेसबुक पेज भी है और ग्रुप भी बना हुआ है। आप हजरात से गुजारिश है मदरसा की जो सरगर्मियाँ हैं आप देखना चाहें तो वो इस ग्रुप के अंदर शामिल हो सकते हैं। और हमारे इस ग्रुप को नौजवान जो चला रहे हैं और देख रहे हैं, बिलखुसूस मौलवी मोहम्मद शुराहबीर और मलिक मुअव्वज़ और उनका छोटा भाई सुफियान, मैं इनका भी तहे दिल से मशकूर हूँ कि अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल करके तशहीरी महम को भरपूर आगे बढ़ा रहे थे। अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله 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 ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. الله الله الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت، ما شاء الله ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. قل لو كان البحر الله ما شاء الله ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت أحسنت، الله يبارك فيه، ما شاء الله ما شاء الله. لنفد البحر قبل الله ما شاء الله. ما شاء الله، नारे तकबीर। ऐसे नहीं मिसरे कुर्राए कराम तशरीफ लाने वाले हैं, चंद लम्हों में आने वाले हैं। नारे तकबीर, अज़मत कुरान, तिलावत कुरान, सौते कुरान, निज़ाम कुरान, नारे तकबीर। قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. ما شاء الله ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم
الله الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. ما شاء الله ما شاء الله. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ما شاء الله ما شاء الله. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, तिलावत कुरान, नारे तकबीर. ما شاء الله ما شاء الله. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم.
कमाल, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तशरीफ रखें माशाअल्लाह माशाअल्लाह। إذ نادى ربه माशाअल्लाह माशाअल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم ولا يشرك بعبادة ربه ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नारा तकबीर, अज़मत कुरान, तिलावत कुरान, शान कुरान, सौत कुरान, निज़ाम कुरान, मुहिब्बीन कुरान, मुहिब्बीन कुरान। आज की रात कुरान के नाम। إذ نادى ربه نداء خفيا بسم الله الرحمن الرحيم الله الله माशाअल्लाह माशाअल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا. الله الله माशाअल्लाह माशाअल्लाह। حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا माशाअल्लाह माशाअल्लाह। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون
السماوات والأرض وما بينهما رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله العظيم.